26ਵੀं आईनी तरमीम नाफिज, नया चीफ जस्टिस की तैनाती का अमल शुरू। चीफ जस्टिस पाकिस्तान के इंतखाब के लिए 12 रुकनी पार्लिमानी कमेटी बन गई। सैनेट से वज़ीर क़ानून आज़म नज़ीर तारड़ मुस्लिम लीग नून की नुमाइंदगी करेंगे। PTI ने बैरिस्टर अली ज़फ़र को कमेटी के लिए नामज़द कर दिया। JUI ने कामरान मुर्तज़ा, पीपल्स पार्टी ने फ़ारूक एस नाइक को नामज़द किया। चेयरमैन सैनेट ने पार्लिमानी कमेटी के लिए मौसूद नामों की तौसीक कर दी। स्पीकर कौमी असम्बली को भी इस सियासी जमातों की तरफ से 8 नाम मिल गए। PTI ने कौमी असम्बली से बैरिस्टर गौहर और साहिबजादा हामिद रज़ा का नाम दिया। पीपल्स पार्टी ने कौमी असम्बली से नवीद कमर और राजा परवेज़ अशरफ को नामज़द किया। ख्वाजा आसिफ, एहसान इकबाल, शाइस्ता परवेज़ मलिक नून लीग की तरफ से शामिल। MKM पाकिस्तान की राना अंसार भी कमेटी का हिस्सा बन गईं। पार्लिमानी कमेटी बराए जजिस तकर्री का पहला इजलास आज शाम 4 बजे तलब। कमेटी अपने पहले इजलास में चेयरमैन कमेटी का तकर्रुर करेगी। नया चीफ जस्टिस के लिए वज़ारत क़ानून से 3 सीनियर जजेस के नाम मांगे जाएंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने वफाकी काबीना का इजलास भी आज 11 बजे तलब कर लिया। सदर ममलकत के दस्तखत के बाद 26वीं आईनी तरमीम का निफाज। चीफ जस्टिस पाकिस्तान का अज़खुद नोटिस लेने का इख्तियार ख़त्म कर दिया गया। जुडिशियल काउंसिल की रिपोर्ट पर सदर किसी भी जज को बरतरफ कर सकेंगे। जजिस तकर्रुरी कमीशन हाई कोर्ट जजिस की कारकर्दगी का जायजा भी लेने का मजाज होगा। कोई अदालत या अथॉरिटी वज़ीर आज़म या काबीना की सदर को तजवीज़ पर कोई सवाल नहीं कर सकेगी। चीफ जस्टिस पाकिस्तान की तैनाती की मुद्दत 3 साल होगी। उम्र की बलाई हद 65 साल मुकर्रर। आईनी तरामीम के मुताबिक आइन से मुतल्लिक केसेस के लिए आईनी बेंच तश्कील दिया जाएगा। जुडिशियल कमीशन आईनी बेंचेस और जजेस की तादाद का तयन करेगा। आईनी बेंचेस में तमाम सूबों से मसावी जजेस तैनात किए जाएंगे। अज़खुद नोटिस का इख्तियार अब आईनी बेंचेस के पास होगा। सुप्रीम कोर्ट अपने तौर पर कोई हिदायत नहीं दे सकती। सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट के किसी भी केस को मुंतकिल कर सकेगी। तहरीक इंसाफ का खुसूसी पार्लिमानी कमेटी के इजलास में शिरकत न करने का फैसला। सेक्रेटरी इत्तलात शेख वकास अकबर ने समाजी राब्ते की वेबसाइट पर बयान में कहा, स्पीकर को भिजवाए गए नाम वापस ले लिए जाएंगे। PTI इस कमेटी का किसी हवाले से हिस्सा नहीं बनना चाहती। तहरीक इंसाफ की सियासी कमेटी का हम इजलास आईनी तरमीम में पार्टी पॉलिसी के खिलाफ वोट देने वाले अरकान के खिलाफ सख्त कार्रवाई का फैसला। अरकान की बुनियादी पार्टी रुकनीत की मनसूखी पर इत्तफाक। शेख वकास अकबर ने कहा, MNA ज़हूर कुरैशी, मुबारक ज़ेब, चौधरी इलियास ने जमात के साथ गद्दारी की। MNA औरंगज़ेब खिच्ची, उस्मान अली ने भी हुकूमत का साथ दिया। ये गैर आईनी तरमीम करके सीनियर मोस्ट जज के बजाय अपनी मर्जी का जज लगाने का प्रोग्राम बनाया है। अगर आपने सीनियर मोस्ट जज को ना किया है अपॉइंट तो इंशाल्लाह हम सब निकलने के लिए तैयार खड़े हैं यहाँ पर। सीनियर तरीन जज को चीफ जस्टिस ना बनाया तो हम दोबारा निकलेंगे। अशराफिया के नीचे लाकर अदलिया को महकूम बना दिया गया। वोट दिया है या नहीं, जो हुकूमती सफ में खड़ा है उसे नहीं छोड़ेंगे। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने 26वीं आईनी तरमीम को डाका करार दे दिया। KP असम्बली में इजहार ख्याल करते हुए कहा, गैर आईनी तरमीम सिर्फ अशराफिया को फायदा पहुंचाने के लिए की गई। ऐसी हुकूमत ने अदलिया पर हमला किया जिसके पास जायज मैंडेट नहीं। हमें पता चल गया कौन गद्दार और जमीर फरोश थे। वकला रहनुमाओं की नई आईनी तरमीम को चैलेंज करने का ऐलान। सुप्रीम कोर्ट के बाहर बोले, हमारे अरकान को धमकाया गया। आईनी तरमीम की मंजूरी के लिए हॉर्स ट्रेडिंग हुई। इस तरमीम ने आइन का हुलिया बिगाड़ दिया है। आइन और अदलिया पर हमला बर्दाश्त नहीं। वक़ा की मशावरत से अगला लाहे अमल देंगे। हमारे अगले चीफ जस्टिस मंसूर अली शाही हैं। आवेद ज़ुबैरी ने कहा, जिद्दोजहद करके आइन असल हालत में बहाल करेंगे। PTI रहनुमा सलमान अकरम राजा ने कहा, आइन की रूह पर जाली असम्बली से हमला किया गया। कानून की हुक्मरानी का ख्वाब अब बहुत दूर हो गया। कराची बार एसोसिएशन ने 26वीं आईनी तरमीम की मंजूरी की मजम्मत कर दी। छब्बीसवीं आईनी तरमीम की मंजूरी का मिशन मुकम्मल। सदर मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ का चंद रोज में लंदन और अमेरिका जाने का इम्कान। ज़राए के मुताबिक नवाज शरीफ तिब्बी मुआयने के लिए बैरून मुमालिक जाएंगे। सदर मुस्लिम लीग नून 1 हफ्ते तक लंदन पहुंचेंगे। मुख्तसर क़याम के बाद अमेरिका रवाना होंगे। हुसैन नवाज के अलावा ख़ानदान का एक और फर्द भी उनके साथ जाएगा। PTI इंट्रा पार्टी इंतखाबात से मुतल्लिक़ नज़र सानी दरख्वास्त मुस्तरद। चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ा की सरबराही में
3 رکنی بینچ نے سماعت کی۔ پی ٹی آئی کے وکیل حامد خان کا 3 رکنی بینچ پر اعتراض، نظر ثانی درخواست کے لیے لارجر بینچ بنانے کی استدعا کر دی۔ کہا کہ موجودہ 3 رکنی بینچ اپیل نہیں سن سکتا، کیس لارجر بینچ کی تشکیل کے لیے کمیٹی کو بھیجا جائے۔ ایسے شخص کے سامنے دلائل نہیں دے سکتا جو ہمارے خلاف بہت محتسب ہو۔ چیف جسٹس نے درخواست مسترد کرتے ہوئے کہا، درخواست گزار کی جانب سے 13 جنوری کے فیصلے میں کسی قانونی حکم کی نشاندہی نہیں کی گئی۔ حامد خان عدالت میں سیاست نہ کریں، تقریر کرنی ہے تو باہر جا کر کریں۔ جسٹس مسرت ہلالی نے کہا، ایک جماعت انٹرا پارٹی انتخابات کرانے میں کیوں تاخیر کر رہی ہے؟ انٹرا پارٹی انتخابات کروانا تو 1 ہفتے کا کام ہے۔ الیکشن کمیشن میں آج اہم مقدمات کی سماعت۔ الیکشن کمیشن تحریک انصاف انٹرا پارٹی انتخابات کیس کی سماعت کرے گا۔ بیرسٹر گوہر، رؤف حسن، اکبر ایس بابر کو نوٹس جاری۔ الیکشن کمیشن اسلام آباد اور پنجاب میں بلدیاتی انتخابات میں تاخیر سے متعلق کیسز کی بھی سماعت کرے گا۔ چیف سیکرٹری پنجاب، سیکرٹری لوکل گورنمنٹ کو نوٹس جاری۔ بانی پی ٹی آئی کے خلاف توہین الیکشن کمیشن اور الیکشن کمشنر کیس کی سماعت بھی آج ہی ہوگی۔ بانی پی ٹی آئی نے ذاتی معالجین سے طبی معائنے کے لیے عدالت سے رجوع کر لیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست پر سماعت آج ہوگی۔ بانی پی ٹی آئی کے وکلاء نے درخواست میں موقف اختیار کیا۔ بانی پی ٹی آئی کے ذاتی معالجین کو رسائی نہیں دی جا رہی۔ ڈاکٹر عاصم کو 15 اکتوبر کو بانی چیئرمین تک رسائی نہیں دی گئی۔ ذاتی معالجین بانی پی ٹی آئی کی میڈیکل ہسٹری سے آگاہ ہیں۔ ڈاکٹر عاصم اور ڈاکٹر فیصل سلطان کو چیک اپ کا اجازت نامہ جاری کیا جائے۔ ادھر سابق خاتون اول بشرا بی بی کی بیٹیوں نے والدہ سے ملاقات کے لیے عدالت سے رجوع کر لیا۔ اسپیشل جج سینٹر اسلام آباد نے درخواست پر سپرنٹنڈنٹ اڈیالہ جیل سے آج جواب طلب کر لیا۔ حکومت آئی ایم ایف سے مزید 2 ارب ڈالر لینے کی خواہش مند۔ حکومت کا عالمی مالیاتی ادارے سے دوبارہ فائنانسنگ کی درخواست کرنے کا فیصلہ۔ ذرائع کے مطابق وزیر خزانہ محمد اورنگزیب 2 ارب ڈالر کلائمیٹ فائنانسنگ کے لیے درخواست کریں گے۔ وزارت خزانہ نے ایم ڈی آئی ایم ایف سے ملاقات کے لیے ورکنگ مکمل کر لی۔ صدر عالمی بینک سے بھی موسمیاتی تبدیلی کے منصوبوں کی فائنانسنگ کے لیے منصوبوں پر بات چیت کی جائے گی۔ ایم ڈی آئی ایم ایف سے حتمی بات چیت کے بعد پاکستان کو 2 ارب ڈالر تک فائنانسنگ ہو سکتی ہے۔ سیکرٹری خزانہ اور گورنر اسٹیٹ بینک کا دورہ امریکہ۔ پاکستانی وفد کی واشنگٹن میں الوریس اینڈ مارشل کے وفد سے ملاقات۔ بین الاقوامی کیپٹل مارکیٹوں تک رسائی پر تبادلہ خیال۔ بیرونی قرض دہندگان تک رسائی بحال کرنے کے طریقوں پر غور۔ الوریس اینڈ مارشل کے وفد کی قیادت ڈاکٹر باقر رضا نے کی۔ انٹرنیشنل کرکٹ کونسل کا 3 روزہ بورڈ اجلاس سے اختتام پذیر۔ اجلاس میں چیمپئن ٹرافی کی تیاریوں سے متعلق رپورٹ پر اطمینان کا اظہار۔ چیئرمین پی سی بی سمیت بورڈ حکام نے اجلاس میں شرکت کی۔ محسن نقوی نے چیمپئنز ٹرافی کی تیاریوں اور انتظامات کا جائزہ لینے کے لیے بورڈ ممبر کو پاکستان آنے کی دعوت دی۔ چیمپئنز ٹرافی ٹورنامنٹ اگلے سال فروری مارچ میں پاکستان میں شیڈول ہے۔